अस्सलाम वालेकुम ऑनलाइन डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं अनीता अब्बासी। नाज़रीन, बात की जाए हमारी पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री की तो इस वक्त हमारी फ़िल्म इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा जो दो फिल्में वही पॉपुलर हैं, एक द लेजेंड ऑफ मौला जट और दूसरी फ़िल्म जॉयलैंड पर कुछ टाइम पहले पाबंदी लगी थी, उसके कुछ हिस्से हज़फ करने के बाद अब उसे नुमाइश की इजाज़त दी गई है। फ़िल्म जॉयलैंड के मामले पर मरकज़ी फ़िल्म सेंसर बोर्ड के फुल बोर्ड का इजलास हुआ, जिसमें फ़िल्म को देखा गया और फिर उसके कुछ हिस्से हज़फ कर दिए गए। फुल बोर्ड ने फ़िल्म के बाद हिस्से हज़फ करने के बाद उसे नुमाइश की इजाज़त दे दी। वाज़ेह रहे कि जॉयलैंड पर बाज़ मकातिब फ़िक्र एतराज़ के बाद वज़ीर-ए-आज़म ने काबीना कमेटी बनाई थी और फिर उसे काबीना कमेटी ने फुल बोर्ड को उसे इजाज़त दे दी थी फ़िल्म देखकर। तो जो फुल बोर्ड था उसने नुमाइश के कुछ हिस्से हज़फ करके उसे बाद में नुमाइश उसे इन होने की इजाज़त दे दी। और फिर ख्याल रहे नाज़रीन के जॉयलैंड की जो कहानी है वो एक ख्वाजा सरा की ज़िंदगी पर बनाई गई, जिसको सरमद खोसट और अपूर्वा चरण ने प्रोड्यूस किया और फिल्म का जो म्यूज़िक है वो अब्दुल्ला सिद्दीकी की जानिब से पेश किया गया। आज हम इस पर बात करेंगे और मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी राजा नासिर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बताइएगा कि इस फिल्म में ऐसी क्या वजह थी जो तीन सूबों में उसे पेश की गई और एक सूबे ने उसे रिजेक्ट कर दिया पंजाब ने। देखिए अनीता, इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं, फ़िल्म होती क्या है? फ़िल्म दो किस्म की होती है। एक होती है कि जो आपके मुआशरे में जो कुछ हो रहा होता है उसकी अक्कासी कर रही होती है जी, वो तो ठीक है, लेकिन उसको इस तरीके से पेश किया जाता है कि ये जुर्म है, ये नापसंदीदा अमल है और ये मुआशरे में ये ख़राबी पैदा कर रहा है, और उसका जो अख्तिताम है वो फिर इस तरह दिखाया जाता है कि जिससे लोगों को उस काम से नफ़रत हो जाती है। एक तो ये तरीका होता है, और दूसरा ये होता है कि अब किसी ऐसे इशू पे बनाते हैं जो आपके मुआशरे, जो आपकी अक़दार, जो आपके दीन, जो आपके मज़हब और जो आपके रहन सहन से के मुताबिकत नहीं रखता, तो और उसको इस तरीके से बना संवार के चमका के पेश किया जाता है कि लोग कहें कि यार हमें तो ये भी करना चाहिए, हमें तो सूटा भी लगाना चाहिए, हमें तो घूंट भी लगाना चाहिए, हमें इश्क को इस तरीके से करना चाहिए। बिल्कुल। एक ये दो तरीके। पहला तरीका तो ठीक है, फिल्म आप इस तरह बनाएं, लेकिन उसको इस तरीके से दिखाएं कि ये जो काम है, ये जो अमल है, ये मुआशरे के लिए अच्छा नहीं है और उससे ये ख़राबियाँ पैदा होती हैं। आप अवेयरनेस दें, बिल्कुल। लेकिन आप उसको ये साबित करें कि यार ये इस तरीके से भी हो सकता है, इस तरीके से भी होना चाहिए और उसके हवाले से कवानीन बनने चाहिए। मेरा ख़्याल है जो आप जॉयलैंड की बात कर रही हैं उसमें यही कुछ दिखाया गया है कि एक ऐसी चीज़ जो हमारा मुआशरा इजाज़त नहीं देता, हमारी अक़दार इजाज़त नहीं देती, हमारा मज़हब, हमारा दीन, हमारा रहन सहन कोई भी इसकी इजाज़त नहीं देता, उसको बड़े मक्खन लगा के पेश किया गया कि यूँ होना चाहिए, जिसकी वजह से काफ़ी एतराज़ हुआ उस पर, काबिल एतराज़ सीन भी थे उसमें। और फिर ज़रूरी नहीं कि हम किसी दूसरे मुल्क से मुकाबला करने के लिए, यानी हमारी फ़िल्म को किसी मुकाबले में वो रखें और हम वहाँ पे एक अवार्ड लें जो छोटा सा अवार्ड होता है, और उसके लिए अपनी कौम को तबाह कर दें, अपने मुआशरे को तबाह कर दें, अपनी नौजवान नस्ल को तबाह कर दें जिसने इस मुल्क को संभालना है। तो एक तो उसमें ये ख़राबी थी। अब आपने पूछा कि 3 सूबों में दिखाई जा रही है, जब से ये 18 पंजाब हुकूमत ने उसे रिजेक्ट किया है 18 अमेंडमेंट के तहत, अब हर सूबा जो है ना वो उसका सेंसस जो है इस तरीके से कर सकता है कि वो अपने सूबे में दिखा सकता है और कुछ जो है वो नहीं दिखा सकते। मतलब वो कहेंगे इसमें हमारे लिए ये ठीक नहीं है, जैसे दुनिया में कई होता है, जैसे यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की जो स्टेट्स हैं उनके अपने अपने कवानीन हैं, यहाँ पे भी ये है। तो इन्होंने कहा कि ये नहीं, और मेरा ख़्याल है कि शायद आने वाले वक्तों में, क्योंकि मैं फ़िल्म सेंसर बोर्ड का भी कुछ अर्सा मेंबर रहा हूँ, मैं नेशनल फ़िल्म अवार्ड का भी मेंबर रहा हूँ, और मैंने ये देखा है कि जिस फिल्म को बहुत ज़्यादा पॉपुलर करना हो, जिस फिल्म को बहुत ज़्यादा मकबूल करना हो, जिस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे मुनाफा बख्श बनाना हो, तो उसके बारे में ऐसी चीज़ें मशहूर कर दी जाएं कि इस फिल्म में ये काबिल एतराज़ है, इस फिल्म में ये है, तो वो फिल्म फिर लोग तजस्सुस की वजह से, ख़ास करके नौजवान नस्ल के, हम देखें तो सही कि इसमें ऐसी क्या बात है कि इस पर पाबंदी लग गई है। तो मेरा ख़्याल है ऐसी फ़िल्में बननी भी नहीं चाहिए, ऐसी फ़िल्मों को इजाज़त भी नहीं देनी चाहिए, और ऐसी फ़िल्मों के बारे में इस तरीके से जो हम वावेला करते हैं जिसमें हम दोनों भी शामिल हैं, बिल्कुल वो नहीं होना चाहिए। सर, उसमें कुछ ऐसी चीज़ें भी थी जिसे जो देखने के काबिल नहीं थे, इसीलिए उसे पंजाब हुकूमत ने रिजेक्ट किया। और राजा साहब, मुझे बताइएगा कि इस फिल्म की वजह से हमारे माशरे पर क्या असर पड़ेगा?
وہ میں نے آپ کو شروع میں عرض کر دیا نا کہ ایک کرائم ہے یا ایک ہمارے اقدار کے خلاف چیز ہے، ایک ہمارے برا دین، روی کے لحاظ سے. ہاں اس میں کہ ہمارا دین ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا، لیکن ہم اس کو ایک ایسی ہمدردی اور ایک ایسا اس کو مظلوم بنا کے پیش کریں اور اس کو اس طریقے سے پیش کریں کہ جو لوگ مخالفت بھی رکھتے ہیں، خاص کر کے جو نوجوانوں کا ذہن کہتے ہیں کچا ہوتا ہے، تو وہ اس سے بہت زیادہ اٹریکشن لیتے ہیں اور وہ پھر اس چیز کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی ہیروز کے جو ہیئر سٹائل ہوتے ہیں، اب آپ دیکھیں کہ میں نے کئی بچوں کو دیکھا ہے، یونیورسٹیوں کے بچوں کو دیکھا ہے، ویسے نوجوان بچوں کو دیکھا ہے جنہوں نے پونیاں بنانا شروع کر دی ہیں، جنہوں نے کلپ لگانا شروع کر دی ہیں، جنہوں نے کلپ لگانا شروع کر دی ہیں. اب وہ اسی طریقے سے وہ فلمیں دیکھ کے انہوں نے وہ چیزیں اڈاپٹ کی ہیں، اور اب ان کے والدین کتنے بے بس ہوتے ہیں یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن واقعی بے بس ہوتے ہیں. بالکل راجہ صاحب نے جو بات کی، اب تو ابھی کو پتہ ہے کہ ریسنٹلی جو فلم اناؤنس ہوئی دی لیجنڈ آف مولا جٹ، اب تو چھوٹے بچے ہیں وہ بھی کھیلتے ہیں تو وہ بھی مولا جٹ کے ڈائلاگ بولتے ہیں. میں یہی کہہ دوں نا کہ یہ جو میڈیا ہے نا، میڈیا خالی یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے خبر چھاپ دی یا آپ نے ایک ٹاک شو کر دیا. میڈیا کا جس کے مختلف میڈیمز ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر قسم کا میڈیا، جس میں ریڈیو ہے، جس میں ٹی وی ہے، جس میں فلم ہے، فلم کو بڑی سکرین بھی کہتے ہیں، سلور سکرین بھی کہتے ہیں، ٹی وی کو چھوٹی سکرین کہتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ کے کچھ لکھے جانے والے جو مضامین ہوتے ہیں، آپ کے لکھے جانے والے اشعار ہوتے ہیں، آپ کی لکھی جانے والی غزلیں ہوتی ہیں، آپ کے دکھائے جانے والے ڈرامے ہوتے ہیں، وہ سارے اثر انداز ہوتے ہیں آپ کی جو پبلک ہوتی ہے، جو قوم ہوتی ہے، اس پہ اثر انداز ہوتے ہیں. تو اسی لیے کہ مختلف ممالک میں آپ کو پتہ ہے کہ فلم سینسر بورڈ تھوڑا سا لینینٹ ہوتا ہے، بہت میں سخت ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے ہمیں تھوڑی سی سختی ہی رکھنی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. جی. تو راجہ صاحب یہ جو فلمیں بن رہی ہیں، کیا ہمیں اس طرح کی فلموں کو سنجیدہ لینا چاہیے؟ نہیں، سنجیدہ لینے یا نہ لینے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ نے ایک فلم بنا دی اور اس کو آپ نے سنیما میں دکھا دی، یا آج کل آپ کے پاس موبائل ہے، موبائل پہ آ جاتی ہیں کچھ اس کے سین جو ہے نا. اب آپ دیکھیے گا، یہ میری بات لکھ لیجئے گا کہ جو اس میں قطع برید بھی کی گئی ہے، یعنی سین کاٹے بھی گئے ہیں نا، وہ آپ دیکھیے گا کہ آپ کے اس پہ سوشل میڈیا پہ چل جائیں گے وہ کچھ عرصے بعد، ٹھیک ہے، اور وہ زیادہ مقبولیت حاصل کریں گے. اور اسی طریقے سے جو فلم کے بارے میں ایک ہائپ کریٹ ہو گئی ہے، وہ سنیماؤں میں بھی لگے گی تو کچھ عرصہ تو وہ بہت مطلب ہے کھڑکی توڑ ہفتہ جس کو کہتے ہیں وہ ہوگا. اب یہ میری پیشن گوئی ہے، ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے. بالکل. پنجاب گورنمنٹ نے یہ بالکل ٹھیک کیا، فیصلہ کیا. اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب گورنمنٹ نے، ہمارے یہ بھی ہوتا ہے نا کہ ہم جب مختلف سیاسی پارٹیوں کی حکومتیں ہوتی ہیں نا، تو وہ یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار اس نے کیا کیا ہے، تو وہ پھر کہتے ہیں کہ اچھا، تو اس کو اس پہ تنقید کے لیے، میڈیا میں تنقید کے لیے، ہیرو بننے کے لیے بھی یہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ کہیں گے جی نہیں ہم تو نہیں دکھاتے. میرا خیال ہے یہ ایک پاکستان کے لیے، چونکہ یہ اسلامی ملک ہے اور اسلام کے نام پہ بنا ہے، 14 اگست کو بنا ہے، 27ویں رمضان کو بنا ہے، تو اس کی ہمیں اقدار کا بہت خیال رکھنا چاہیے. اور پورے ملک میں ایک قانون ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ پنجاب میں اب کئی آپ کو پتہ ہے کہ کالجز کے، یونیورسٹیوں کے جو ٹرپس ہوتے ہیں وہ دوسرے صوبوں میں آتے ہیں، تو وہ وہاں جا کے دیکھ لیں گے. اور ویسے بھی جی اس کی موجودگی میں جو موبائل ہے، جو سوشل میڈیا، اس کی موجودگی میں کوئی سنسر رہ ہی نہیں گیا. فلم بنانے والے کو سوچنا چاہیے اور ان پہ پابندی عائد کرنی چاہیے کہ ایسی فلمیں نہ بنائیں. بہت شکریہ راجہ صاحب، تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. بالکل ناظرین، ہر بندے کو آزادی کا حق حاصل ہے، اپنے بارے میں اظہار رائے کا حق حاصل ہے. سو آئی اپریشیٹ فار پنجاب گورنمنٹ. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی.